स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीफिंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 5 फरवरी की 25 खबरें। जेफरी एप्स्टीन का सऊदी क़यादत को खुफिया पैगाम, वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का माली मुशीर बनने की पेशकश। एप्स्टीन की ताज़ा फाइल्स में इंकशाफ, जिनसी जराइम में सज़ा याफ्ता एप्स्टीन और मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात की तस्वीर भी आई मंजर आम पर। न्यूयॉर्क मेयर ज़हरान ममदानी को एप्स्टीन से जोड़ने वाली वायरल तस्वीर निकली फेक। डीप फेक का पर्दाफाश, ज़हरान ममदानी का जेफरी एप्स्टीन से कोई ताल्लुक नहीं। ईरान अमेरिका जोहरी मुज़ाकिरात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। जुमा को तुर्किया में नहीं बल्कि मस्कत में होगा इजलास। ईरानी फॉरेन मिनिस्टर का बयान, वाशिंगटन ने भी कर दी तस्दीक। ईरान ने दोबारा कोशिश की तो फौरी कार्रवाई होगा सख्त अंजाम। डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को ताज़ा धमकी, दावा किया तबाही के बाद ईरान की नई चाल, खुफिया मुकाम बनाने की तैयारी। ईरान में फैसला साज सिर्फ सुप्रीम लीडर है, सदर की अहमियत कम। अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस का दावा, कहा ट्रंप किसी भी आलमी रहनुमा से फोन पर बात कर सकते हैं, ईरान में ऐसा मुमकिन नहीं। ट्रंप के बोर्ड ऑफ पीस के तहत हमास को 2 माह में गैर मुसल्लह होने का अल्टीमेटम। इंतहापसंद इसराइली मिनिस्टर स्मोट्रिच की धमकी, कहा हमास के असलहे के बगैर ना जंग बंदी मुमकिन, ना गजा की तामीर नौ। इसराइल ने रफा क्रॉसिंग से गजा के जख्मियों का इनखला कर दिया मनसूख। फलस्तीनी रेड क्रॉसिंग का बयान, गजा में 22,000 जख्मी बैरून मुल्क इलाज के मुंतजिर। रफा क्रॉसिंग पर सख्त पाबंदियां जारी। फिलिपाइन में भयानक आतिशज़दगी, 1000 घर जलकर खाक, 5000 से ज्यादा अफराद बेघर। समंदर पर कायम बस्ती शोलों की नजर। नेगोर के जजीरे में तबाही के मनाज़र। T20 वर्ल्ड कप में भारत के साथ मैच का सवाल ही नहीं। आलमी चंदे पर बसर करने वाले पाकिस्तान के PM का बयान, भारत से मैच खेलने से किया इनकार। निजी इहाते में नमाज के लिए इजाजत जरूरी नहीं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले का मौलाना अरशद मदनी ने किया खैर मकतब। फैसले को करार दिया खुश आनंद, कहा इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला मजहबी आज़ादी के हक में 2 टुक आईनी इंतबाह। दिल्ली में 2026 के पहले 15 दिनों में 800 से ज्यादा अफराद अचानक लापता। खवातीन और बच्चों की अक्सरियत, हिजरत, गायब और स्मगलिंग। दिल्ली में लापता अफराद के बढ़ते वाकयात पर तशवीश, हर रोज 54 अफराद हो रहे गायब। गाजियाबाद में 3 नाबालिग बहनों की खुदकशी का मामला, पुलिस को डायरी और नोट बरामद। तीनों नाबालिग कोरियन ड्रामों और सकाफत से गहरा लगाव, खानदान और बच्चों के दरमियान बढ़ता फासला जेर तफ्तीश। SIR के जरिए बंगाल को मुंतखब तौर पर बनाया जा रहा निशाना, ममता बनर्जी का सुप्रीम कोर्ट में बयान। SIR पर पूछे सख्त सवालात, बंगाली क्यों, आसाम क्यों नहीं। मुस्लिम समाज को हदफ बनाने वाला बयान, जमहूरियत के लिए खतरे की घंटी। कांग्रेस सदर खरगे का ऐवान में बयान, भाजपा पर नफरत, पोलराइजेशन और बुलडोजर सियासत का लगाया इल्जाम। चीनी दूरंदाजी के नाजुक वक्त मोदी ने फौज को अकेले छोड़ दिया, राहुल व प्रियंका गांधी का इल्जाम। कांग्रेस बोली फौजी चीफ की किताब ने लद्दाख का सच बेनकाब किया, सियासी कायदत हट गई पीछे। गरीबों को क्या मिला, 11 साल में गुर्बत और जिल्लत, खौफ ने ली उम्मीद की जगह। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का मोदी हुकूमत पर शदीद हमला, 11 साल दौर को करार दिया नाकामी। बजरंग दल के दबाव पर बीजेपी पुलिस ने नौजवान हिंदू पर दर्ज किया मुकदमा। उत्तराखंड दीपक कुमार वाक़े पर असदुद्दीन ओवैसी का इल्जाम, कहा एक बुजुर्ग की दुकान का दिफा करना बन गया जुर्म। मियां ऑटो ड्राइवरों को पूरा किराया ना देने की बात नफरत और इम्तियाज की मिसाल। आसाम CM पर MIM चीफ की शदीद तनकीद, इल्जाम लगाया भाजपा फैला रही तासुब। वेटेरियन एक्टर नसीरुद्दीन शाह को मुंबई यूनिवर्सिटी के उर्दू जलसे से आखिरी लम्हे में रोक दिया गया। अदबी हलकों में तशवीश, सिक्योरिटी खदशात का हवाला, एक्टर की शिरकत मनसूख।
ایپل کے جاب لسٹنگ آتے ہی حیدرآباد میں آفیشیل ایپل سٹور کھولنے کے اشارے۔ حیدرآباد ایپل کے اگلے ریٹیل سٹور کی دوڑ میں شامل ملازمتوں کا اعلان۔ تلنگانہ وقف بورڈ ملک کا امیر ترین بورڈ، پہلی بار تلنگانہ آئے بی جے پی صدر کا ریمارک۔ نتن نابین نے ریونت ریڈی پر خوش آمدی سیاست کا لگایا الزام۔ میونسپل الیکشن میں بی جے پی کی جیت پر تلنگانہ کو 500 کروڑ روپے لانے کا وعدہ، ایم پی بنڈی سنجے کا اعلان۔ حیدرآباد و ریاست کی ترقی کا کیا دعویٰ۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی عادل آباد میں بلدیاتی انتخابی مہم، پیدل دورہ، گھر گھر عوام سے کی ملاقات، 11 فروری کو پتنگ کے نشان پر ووٹ دینے کی اپیل۔ حیدرآباد پولیس کی میٹ یور سی پی مہم، کمشنر وی سی سجنار عوام سے کریں گے براہ راست ملاقات۔ ہر ہفتے پولیس ہیڈ کوارٹر جبکہ ہر جمعہ کو پرانے شہر کے کوتوال ہاؤس پرانی حویلی میں بغیر اپائنٹمنٹ کمشنر سے مل سکیں گے۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,41,500 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,54,000 روپے فی تولہ جبکہ پیور چاندی 3 لاکھ روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہے۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔